और वेस्ट को भी आप वेस्ट से आप दुश्मनी का कोशिश कर रहे हैं। आपको पता है आपके रूस के दौरे की पहली कीमत 55 मिलियन डॉलर आप दे चुके हैं या दे रहे होंगे। अभी मजीद अभी फेडअप का केस अभी शुक्र है कि आपका वही स्टेटस मौजूद है, लेकिन जिस तरह की आप तकरीरें फरमा रहे हैं यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर और उनको आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो इसके इसके जो नताइज हैं वो बड़े खतरनाक हो सकते हैं। हाँ साहब, आप तो लंदन चले जाएंगे, कौम मारी जाएगी। वेस्ट वालों ये सुन लो कि हमारे वज़ीर आज़म साहब का ये कहना है कि अब अगर उस तरफ से कोई भी ड्रोन हमला किया गया तो वज़ीर आज़म अपनी एयरफोर्स को ऑर्डर करेंगे, हुक्म देंगे कि वो ड्रोन मार गिराए। तार साहब, इस वक्त आपका एनालिसिस बड़ा ज़रूरी है, जबकि इमरान खान साहब ने मगरब को ललकार दिया है, यूरोप को ललकारा है और वेस्ट के साथ ताल्लुकात ख़राब करने के बिल्कुल नहज पे हैं। और वो इस बात पे तुले हुए हैं कि जो मैंने रूस का दौरा किया है वो ठीक किया है और मैं रूस को क्रिटिसाइज नहीं करूंगा, जो कि एक एग्रेसर है, दूसरे मुल्कों की सॉवरेनिटी की वायलेशन कर रहा है। आप क्या देखते हैं कि इमरान खान साहब के टेन्योर में पाकिस्तान जो है वो कोई रेवोल्यूशनरी कदम लेने जा रहा है? पाकिस्तान के जो लीडर इमरान खान साहब हैं वो हमें मगरब से लड़ा रहे हैं, या आप समझते हैं कि इसी तरह लीडरान को करना चाहिए और ये सियासत है? आप इसको किस तरह देखते हैं? मेरी नजर में चीमा साहब, खान साहब अपनी अनपॉपुलैरिटी को किसी और चीज के जरिए छुपाने की कोशिश कर रहे हैं और अगले इलेक्शनों में वो किसी नए ड्रामे को सामने रखना चाहते हैं। जिस तरह पहले उनका तब्दीली का नारा था, जिस तरीके से पहले वो कहते थे जी मैं करप्शन के लिए इंसाफ करूंगा, तहरीक इंसाफ है, तो इस दफा मेरा ख्याल है किसी नए ट्रक की बत्ती के पीछे कौम को लगाना चाहते हैं। और मेरे ख्याल में इस वक्त उनकी पॉपुलैरिटी को वो ये कोशिश कर रहे हैं किसी तरीके से अवाम को किसी नए नारे के साथ वो मुतवज्जो कर सके। उन्होंने अपनी तकरीर में, अपनी स्पीच में यूरोपीय यूनियन को अपने निशाने पर रख लिया। उनका कहना ये था कि यूरोपीय यूनियन, क्या हम आपके ग़ुलाम हैं? क्या आप हमें जो ऑर्डर करेंगे हम उसका हुक्म बजा लाएंगे, हम उसकी तामील करेंगे? और पहले तो ऐसा होता रहा कि यहाँ पर ड्रोन हमले होते रहे, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे दौरे हुकूमत में अगर वेस्ट से कोई ड्रोन हमला किया गया तो मैं अपनी एयरफोर्स को ऑर्डर करूँगा कि वो ड्रोन मार गिराए। तो मगरिब वालों, वेस्ट वालों ये सुन लो कि हमारे वज़ीर आज़म साहब का ये कहना है कि अब अगर उस तरफ से कोई भी ड्रोन हमला किया गया तो वज़ीर आज़म अपनी एयरफोर्स को ऑर्डर करेंगे, हुक्म देंगे कि वो ड्रोन मार गिराए। और वेस्ट को भी आप वेस्ट से आप दुश्मनी का कोशिश कर रहे हैं। आपको पता है आपके रूस के दौरे की पहली कीमत 55 मिलियन डॉलर आप दे चुके हैं या दे रहे होंगे। अभी मजीद अभी फेडअप का केस अभी शुक्र है कि आपका वही स्टेटस मौजूद है, लेकिन जिस तरह की आप तकरीरें फरमा रहे हैं यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर और उनको आप क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो इसके जो नताइज हैं वो बड़े खतरनाक हो सकते हैं। हाँ साहब, आप तो लंदन चले जाएंगे, कौम मारी जाएगी। तो अब यहाँ पर कोई भी ड्रोन आया तो उसको वो मार गिराएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यूरोपीय यूनियन से ये कुछ सवालात किए। उन्होंने सवाल किया कि ये जो लेटर आपने हमें लिखा है, क्या ऐसे ही लेटर आपने इंडिया को भी लिखा है? वो उस लेटर की बात कर रहे थे जिसमें यूरोपीय यूनियन के कुछ एम्बेसडर्स की तरफ से पाकिस्तान को वो ख़त लिखा गया। पहले प्रेस रिलीज़ आई, दबाव डाला गया रेजोल्यूशन में यूक्रेन का साथ दिया जाए उसके लिए, उसके बाद एक रिजॉइंडर भी इशू किया गया। तो उन्होंने उस लेटर की तरफ इशारा करते हुए कहा कि क्या आपने भारत को भी एक ऐसा ख़त लिखा है? फिर उन्होंने ये कहा कि क्या भारत जब कश्मीर में आलमी उसूलों की, इंटरनेशनल रूल्स की वायलेशंस करता है, ख़िलाफ़ वर्जी करता है, तो कभी आपने उसको क्रिटिसाइज़ किया? कभी आपने भारत को तनकीद का निशाना बनाया? कभी आपने उनसे ताल्लुक़ तोड़ा? कभी आपने भारत से राब्ता ख़त्म किया? कभी आपने भारत से तिजारत बंद की? प्राइम मिनिस्टर ये सवाल, ये क्वेश्चन कर रहे थे यूरोपीय यूनियन से। तो वो ये कहना ये चाह रहे थे कि, बल्कि उन्होंने कहा, कहना चाह क्या रहे थे, उन्होंने ये बात की है, उन्होंने सवाल उठाया है वेस्ट से और यूरोपीय यूनियन से कि कश्मीर उनकी शहरग है। तो उन्होंने कहा कि हमारी शहरग जो है, यानी कश्मीर का मसला हमारे लिए एक ज़िंदगी और मौत का मसला है, तो उसके लिए आप उनसे तिजारत क्यों नहीं बंद कर देते? तो क्योंकि ये हमारा मसला है। लेकिन वज़ीर आज़म साहब से अगर उन्होंने जवाब में ये कह दिया कि जनाब वाला, आपने कोई 20 मिनट खड़े होना हुआ करता था फ्राइडे को, आपने ये डिसाइड किया था कि आप एवरी फ्राइडे कश्मीर के लिए 20 मिनट खड़े हुआ करेंगे, तो वो कितने साल और महीने हो गए कि आपने वो खड़े होना छोड़ दिया है? और आप हमसे ये कह रहे हैं कि हम
انڈیا سے تجارت توڑ لیں کشمیر کی وجہ سے. دس از انبلیویبل کہ ویسے وہ یہ کوئی بچگانا اس کو اگر کوئی تقریر کہے یا ان سوالات کو کہے، لیکن یہ بہت سیانے بھی سوالات ہو سکتے ہیں. دیکھیں اگر عمران خان صاحب اتنی تھوڑی سی میجورٹی پارلیمنٹ میں لے کے اگر اتنی بڑی پاکستان کی فورن پالیسی شفٹ کریں کہ باہر کے بعد میں آنے والی حکومتوں کو سوری کرنا پڑے ویسٹ کو اور کہنا پڑے، کیونکہ ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ہماری ٹریڈ سب سے زیادہ یورپ اور امریکہ کے ساتھ ہے، ہماری ساری ایکسپورٹ تو رشیا کو $150 ملین کی ہے، چائنا کو $1 ارب کی ایکسپورٹ ہے، ہمارا سارا کچھ تو یورپ سے اور امریکہ سے آتا ہے. آج میں آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک چیز کہنا چاہوں گا. ہسٹوریکلی نہرو جب پرائم منسٹر بنے تو وہ گاندھی کے پاس گئے، مہاتما گاندھی کے پاس، اور انہوں نے پوچھا کہ میں ایک پاپولر پرائم منسٹر بننا چاہتا ہوں. ہسٹورین اگر میرے بارے میں لکھیں تو اچھی باتیں لکھیں، لیگسی میں اچھی باتیں، تو آپ مجھے کچھ چیزیں ایڈوائز کریں. تو مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ 3 چیزوں میں پرائسز کو کنٹرول کرنا: آٹا مہنگا نہ ہونے دینا، سائیکل کی پرائس کم رہے، اور سینما کی ٹکٹ، کیونکہ انٹرٹینمنٹ ہے غریب آدمی کی، وہ چیپ رہے. تو you will be remembered as a popular prime minister. اب سائیکل کس کی سواری ہے؟ غریب آدمی کی. آٹا کون کھاتا ہے؟ غریب آدمی. لیکن خان صاحب تو ہمیشہ یہ کہتے رہے، آج کنٹینر پہ تھے تو کیمبرج اور آکسفورڈ دکھاتے رہے. اب کسی میرا خیال ہے یورپین PR فرم نے کہا ہے کہ اسلام کا ٹکٹ آپ کھیلیں، آپ وہ اسلام کو پرچار شروع کر دیا انہوں نے. بالکل کمپلیٹلی 90 ڈگری یو ٹرن لگا کر دمادم مست قلندر سے وہ اس وقت بالکل سعودی عربیہ کھل رہا ہے، انہوں نے پاکستان بند کرنا شروع کر دیا. اور یہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہی حل ہے، لیکن اس کے کانسیکوینسز، ضیاء الحق صاحب نے یہ لاسٹ ٹائم ٹرائی کی تھی اور ہم نے اس کی بڑی ہیوی پرائس پے کی تھی. آج خان صاحب پتہ نہیں کیا کریں گے، اپنے یہ امپورٹڈ وزراء کو لے کے کتنے بلینز لے کے نکلیں گے یہاں سے، اور قوم اس کی پیچھے جو ہے ریڈیکلائزیشن کی پرائس کتنی پے کرے گی، یہ خدا ہی جانتا ہے. اچھا، پھر انہوں نے نیٹو کے لیے یہ کہا کہ ہمیں کیا ملا آپ کا ساتھ دینے سے؟ انہوں نے کہا پاسٹ میں افغان جہاد میں ہم نے آپ کا ساتھ دیا، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے، تو آپ نے تو ہمارا شکریہ تک ادا نہیں کیا. اچھا، وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ یہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ آ کر ساتھ سلام بجا لائیں اور شکریہ ادا کریں کہ دیکھیں آپ نے افغان جہاد میں کتنا زبردست کام کیا اور آپ نے کتنی کرٹسی دکھائی کہ ہم نے آپ کو کہا کہ آپ افغان جہاد میں ہمارا ساتھ دیں اور ہمارے ساتھ مل کر USSR کو توڑیں، تو آپ نے USSR کو افغان جہاد میں توڑا ہمارے ساتھ مل کر کرٹسی میں. ایسے ہی ہے نا، ہم نے آپ کو اربوں ڈالرز تو نہیں دیے نا؟ بالکل نہیں، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کا $100 ارب کا نقصان ہوا ہے. اوہ ہو، لیکن ہم آپ کو یہ بتانا بھول گئے تھے کہ ہمارا تو ہزاروں اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا، کیونکہ جب پریزیڈنٹ ریگن پیسے دیا کرتے تھے، جو اس وقت آپ کے افغان جہاد کو ڈیل کرنے والے تھے، جس میں کہ ڈکٹیٹر ضیاء الحق سے لے کر پھر اس کے بعد مشرف جب آئے، اس وقت بھی بہت بڑے اربوں ڈالرز جو ہے وہ وہاں سے یہاں پہنچے. تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو شاید آپ بھول رہے ہیں کہ وہ جو اربوں ڈالرز ہیں اس میں سے آپ کے ڈکٹیٹر سے لے کر جرنیلوں سے لے کر سیاستدانوں تک ابھی تک ان کے اماؤنٹس میں بہت بڑی جو ہے وہ ان کے اکاؤنٹس میں اماؤنٹس پڑی ہوئی ہیں، بلکہ وہ بڑھ کے اب پتہ نہیں کہاں پہنچ چکی ہوں گی. اور اگر آپ کو بھول رہے تو آپ سوئس لیگ تھوڑا سا اٹھا کے پڑھ لیجیے، اس میں کچھ نام تو اس میں بھی شامل ہیں. تو ہو سکتا ہے وزیر اعظم صاحب کو پتہ تھا کہ وہ فوری طور پر ایسا تھوڑی پوچھیں گے ان سے، یہ تو بعد کی باتیں. تو انہوں نے تو جو کہنا تھا وہ کہہ ڈالا، اور وہ جانتے ہیں کہ اس سے ان کو فائدہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، لیکن پتہ نہیں انہوں نے اس کے متعلق یہ سوچا ہی نہیں سوچا کہ اس تقریر کے بعد ان کے ملک کو، پاکستان کو کتنا فائدہ یا نقصان ہو